बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाई वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। बचपन उम्र का वो हिस्सा जो खेल कूद में, हल्ला गुल्ला मचाने में, नादान कामों के करने में बेमकसद ही गुजर जाता है। बचपन उम्र का वो हिस्सा जिसमें किसी अच्छाई या किसी बुराई की कोई तमीज नहीं हुआ करती। लेकिन अगर बात हो रब के खास बंदों की, उसके महबूब बंदों की, तो उनका बचपन और बचपन की एक एक अदा दीगर बच्चों की तरह नहीं, बल्कि उनकी हर हर अदा में रब की रिजा नजर आती है। दुनियावी खेल कूद से, गफलत से, हर ऐब से उनका बचपन पाक नजर आता है। नबी का बचपन, अली का बचपन, गौसे जली का बचपन या फिर वारिस अली का बचपन। बचपन में कह रहे थे ये अंदाज आपके, बचपन में कह रहे थे ये अंदाज आपके, जो अहले दिल हैं वो इन्हें दिलबर बनाएंगे। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु के बचपन का जिक्र किया जाए तो आपकी हर हर अदा में, हर अंदाज में, हर आदत में पंजतने पाक की अदाओं का ज़ुहूर नजर आता है। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु की ज़ात मुबारका का जिक्र किया जाए तो विलादत मुबारका से लेकर विसाल फरमाने तक, दुनिया में ज़ुहूर फरमाने से लेकर दुनिया से पर्दा फरमाने तक, अय्याम रज़ाअत की बात हो या अहद तुफूलियत का दौर, अहद शबाब का जिक्र किया जाए या जवानी का तस्किरा, हुसैनी गुलशन के इस फूल की हर अदा और हर आदत पंजतनी खुशबू में बसी हुई नजर आती है। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु जब अपनी वालिदा मोहतरमा के शिकमे अतहर में जलवागर हुए तो वालिदा साहिबा फरमाती हैं, मैं अपने दिल को रूहानी कैफियतों से पुरमुसर्रत पाती और जमीन व आसमान को अनवारे वारसिया से मुनव्वर देखा करती। रमजान मुबारका की पहली तारीख सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु इस आलम गीती में जलवा अफरोज हुए तो पूरे रमजान मुबारक दिन में अपनी वालिदा मोहतरमा का दूध नोश ना फरमाया करते, बल्कि इफ्तार के वक्त निहायत इत्मीनान के साथ बहुत ही कम मिकदार में दूध नोश फरमाते। और यही आदत मुबारका रमजान मुबारका के अलावा भी रही। दूध नोश फरमाने का एक वक्त मुकर्रर होता था, उसके अलावा दूध की तरफ रग़बत ना फरमाया करते। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु की वालिदा मोहतरमा खुद आपका हद दर्जा अदब किया करती। कभी बेवजू आपने अपने शहजादे को दूध ना पिलाया और ना ही कभी अपनी पुश्त सरकार वारिस पाक आजम अल्लाहु जिक्रुहु की तरफ करती। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु का अव्वल तो नींद आती नहीं थी और कुछ वक्त के लिए आती तो वो भी गफलत से पाक हुआ करती। और जब भी आप बेदार होते तो चेहरे अक़दस पर ना नींद का खुमार होता और ना आंखों पर गुनुदगी का असर। आप हमेशा मुस्कुराते हुए बेदार होते। रफ़े हाजत की जरूरत होती तो कुछ इस अंदाज और जिगर गुदाज आवाज से इशारा फरमाते कि दाइया खबरदार हो जाया करती और बा एहतियात तमाम रफ़ाए जरूरत कराती। और रफ़ाए जरूरत के वक्त सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु के चेहरे अक़दस पर शर्म आमेज कैफियत तारी हो जाया करती। आप दीगर बच्चों की तरह रोते नहीं थे, बल्कि अक्सर खामोश रहते। अक्सर रात को चांद तारों को बगौर देखा करते और मुस्कुराया करते, जैसे कुदरत इलाही की गोनागू सन्नतों की सैर कर रहे हैं, नूर के खिलौनों से खेल रहे हैं। क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु की उम्र मुबारका सिर्फ 2 बरस की थी कि आपके वालिद माजिद हजरत सैयदना हाफिज कुर्बान अली शाह साहब अलैहिर्रहमा का विसाल हो गया। इस तरह छोटी सी उम्र ही में नाना जान रहमत आलमियान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यतीमी भी पूरी हो गई। गमज़दा माँ ने अपने दुर्रे यतीम को सीने से लगाया, अपनी बेवगी का सहारा बना लिया। लेकिन माशूक़ हकीकी अल्लाह रब्बुल आलमीन की गैरत इश्क को यह भी गवारा ना हुआ कि हमारा आशिक किसी और से मोहब्बत बढ़ाए। जब सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु की उम्र मुबारका 3 साल की हुई तो आपकी वालिदा माजिदा इस दुनिया से रुखसत हो गई। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आजम अल्लाहु जिक्रुहु जब खुद इस बात का तस्किरा फरमाते तो इरशाद फरमाते, और क्या ही खूब इरशाद है, फरमाया करते कि जब हमारी उम्र 2 साल से कुछ ज्यादा थी कि वालिदैन का इंतकाल हो गया, मगर खुदा अपने बंदों का हकीकी नासिर है और बहुत बड़ा मददगार है।
جو والدین سے زیادہ مہربان اور بے ماں باپ کے بچوں کی پرورش کرتا ہے، اس لیے خدا ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ والدہ محترمہ کے انتقال کے بعد سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی دادی صاحبہ نے آپ کو اپنے گلے کا ہار بنا لیا۔ سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی نشو نما جسمانی حیرت انداز طور پر اس قدر ترقی پر تھی کہ اپنے ہم عمر بچوں سے دو چند معلوم ہوتے، بڑے معلوم ہوتے۔ آپ کے عجیب و غریب حالات و عادات کو دیکھ کر ہر شخص کے دل میں آپ کی عظمت کا سکہ بیٹھ گیا۔ ہر کوئی آپ کی نہایت ہی تعظیم کرتا۔ آپ کی نورانی صورت، آپ کی معصومانہ ادائیں اس قدر پیاری تھی کہ لوگ آپ کو مٹھن میاں کہہ کر پکارا کرتے۔ یہ کس مہکے ہوئے رنگین گل کا تذکرہ نکلا، یہ کس مہکے ہوئے رنگین گل کا تذکرہ نکلا، کہ عطر و مشک و عنبر سے بھرا کنجے دہن میرا۔ جب سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی عمر مبارکہ 5 سال کی ہوئی تو تقریب بسم اللہ کے بعد باقاعدہ مکتب میں بٹھائے گئے۔ علوم ظاہری کا آغاز ہوا۔ استاد صاحب گھر پر پڑھانے کے لیے آیا کرتے تو مٹھن میاں یعنی سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ مولوی صاحب کو کھیل میں لگا دیتے۔ مولوی صاحب بھی بچے کے ساتھ بچہ بن کر کھیلنے لگتے۔ مولوی صاحب کے جانے کے بعد سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ اپنی دادی جان کے صندوقچے یعنی باکس سے اشرفیاں یا روپیے نکال لاتے اور لوکائی نامی حلوائی کو وہ اشرفی یا روپے دے کر فرمائش کے ساتھ بتاشا بنوایا کرتے اور اپنے ہم عمر بچوں کو بتاشے تقسیم کرتے اور کھیل کھیل میں انہیں دنیا کی مذمت اور محبت الہی کا سبق پڑھا دیا کرتے۔ مولوی صاحب کو کھلانا اور کھیلتے ہوئے بچوں کو پڑھانا یہ آپ ہی کا حصہ تھا۔ دنیاوی کھیل کود سے آپ کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ بچپن میں اگر سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کا کوئی کھیل تھا، کوئی مشغلہ تھا تو یہی تھا کہ غربا اور مساکین کو نقدی یعنی روپے تقسیم کرتے، محتاجوں کو اوڑھنے اور پہننے کے کپڑے دے دیا کرتے، یہاں تک کہ اپنے گھر کے برتن ضرورت مندوں کو دے کر نہایت ہی خوش ہوا کرتے تھے۔ اور جب دادی صاحبہ کو ان باتوں کا علم ہوتا، اس کی خبر ہوتی، تو بجائے آپ پر خفا ہونے کے وہ نہایت ہی خوش ہو جایا کرتی تھی۔ یہی سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کے کھیل تھے جن میں حقانیت کی صفت اور للہیت کی شان تھی، اور ان کھیلوں میں پنجتنی جود و سخا مہر و عطا کا اظہار ہوتا تھا۔ کھیل کے انداز میں بچوں پر بزرگانہ شفقت کرنا، بغیر کسی غرض کے مخلوق خدا کی مدد کرنا، ان کی تکالیفوں کو دور کرنا، مشکل کشائی کرنا، دستگیری کرنا، یہ معمولی باتیں نہیں تھی، بلکہ یہ آپ کے بلند مرتبے اور آپ کے عشق کامل کی نشانیاں تھی۔ صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے عاشق صادق کی خاص علامت یہ ہے کہ وہ مخلوق خدا کو رحم کی نظر سے دیکھے، ان کی مشکلوں کو دور کرے اور ان کا سچا ہمدرد ہو۔ کچھ اس طرح وارث علی کھیلتے تھے، کچھ اس طرح وارث علی کھیلتے تھے، لڑکپن میں جیسے نبی کھیلتے تھے۔ ہر ایک کھیل ہوتا تھا ایک درس الفت، کوئی کھیل وہ جب کبھی کھیلتے تھے، کریمی میں تھی شان مشکل کشائی، عجب کھیل وارث علی کھیلتے تھے۔ وہ محبوب حق ہیں بلا شک، جو مثل علی وہ نبی کھیلتے تھے۔